बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। आज 23 तारीख है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, 23 जनवरी साल 2026, और आज से 4 रोज़ पुरानी बात है। पीर का रोज़ है, तारीख है 19 जनवरी साल 2026 और वक्त है 10:45 का। एक खातून जिनकी उम्र 32 साल होती है, कोरिया से इनका ताल्लुक होता है, पेशे के एतबार से ये बिजनेस वुमेन होती हैं और आज से 2 महीने पहले ये घूमने के लिए विजिट वीजा लेकर आती हैं। लेकिन जब अपने वतन वापस जा रही होती हैं, इनकी फ्लाइट होती है करीबन कोई 12 बजे के करीब, ये 10 बजे एयरपोर्ट पहुंचती हैं और तमाम लवाजमात मुकम्मल करती हैं। जब इनका लगेज चला जाता है, अपनी टिकट कंफर्म करा लेती हैं, इनका बोर्डिंग पास इनको मिल जाता है, इमिग्रेशन को क्रॉस कर लेती हैं, तमाम चीजें मुकम्मल हो जाती हैं, चेकिंग वैकिंग सिक्योरिटी सब चीजें मुकम्मल हो जाती हैं। बस इनको इंतजार करना होता है अपनी फ्लाइट का, जिसमें बैठ के ये अपने मुल्क रवाना हो जाएं। और इमिग्रेशन क्रॉस करने के साथ ही जब आपने देखा होगा ना कि एक लंबी वॉक की जाती है वेटिंग एरिया के लिए, जब ये अपने हाथ में बोर्डिंग पास लेके, टिकट लेके वो लंबी वॉक कर रही होती हैं, अचानक एक शख्स जिसकी उम्र होती है 25 साल, इसका नाम होता है अफान अहमद, ये आता है और इनको रोकता है और इनसे कहता है कि मैं एयरपोर्ट सिक्योरिटी स्टाफ के अंदर काम करता हूं। और इसका कार्ड भी बाकायदा तौर पर लगा होता है और देखने से लग रहा होता है कि जनाब ये एयरपोर्ट सिक्योरिटी स्टाफ का बंदा है। ये आके कहता है कि मैडम, क्या मैं आपके हाथ में जो बोर्डिंग पास है और टिकट है मैं देख सकता हूं? ये खातून अपना बोर्डिंग पास और इनको टिकट दिखा देती हैं। अब ये बताते हैं कि जनाब आपको रोकने का मकसद ये है कि आपका लगेज तो चला गया है, लेकिन जब आप सिक्योरिटी चेक से गुजर रही थी तो आपके पास जो आपका पर्स है, आपके पास जो आपका हैंड कैरी है, या जो भी आपके पास सामान है, उसके अंदर जो है ना सिक्योरिटी बीप हुआ है। आप देखा होगा ना आपने कि जब आप सिक्योरिटी गेटवे से गुजरते हैं तो अगर आपके पास कोई भी मेटल चीज होती है तो वो बीप साउंड करना शुरू कर देती है। ये खातून कहती हैं कि जनाब मेरे पास तो ऐसी कोई चीज नहीं है। अफान इनको बोलता है कि जनाब हमारे जो सिस्टम में बीप साउंड हुआ है और आपको दोबारा से सिक्योरिटी चेक से गुजरना पड़ेगा। ये खातून कहती हैं ठीक है, मुझे कोई एतराज नहीं है, आप मुझे वापस लेके चल लीजिए। अच्छा, अफान इनको कहता है कि ठीक है, मैं आपको वापस लेके चल लेता हूं, लेकिन एक बात को मैं आपको मेक श्योर करा देता हूं कि इस सारे अमल के अंदर काफी ज्यादा टाइम लगेगा और हो सकता है कि आप अपनी फ्लाइट भी मिस कर दें। तो ये खातून कहती है भाई आप बता दीजिए, आप मुझे जाने नहीं दे रहे, आप कह रहे हैं सिक्योरिटी चेक से गुजरो, मैं सिक्योरिटी चेक से गुजरने के लिए तैयार हूं, और आप जब मैं वो करने के लिए जा रही हूं तो आप कह रहे हैं कि आपकी फ्लाइट मिस हो जाएगी। आप बताइए आपके पास कोई हल है? तो अफान कहता है ठीक है, मैं एक काम ये करता हूं कि मैं खुद आपकी चेकिंग कर लेता हूं, आपके बैग की, आपके लगेज की आपकी चेकिंग कर लेता हूं। अगर मैं मुतमईन हो जाऊंगा तो मैं आपको गो थ्रू कर दूंगा, आप अपनी फ्लाइट में जा सकती हैं। खातून मान जाती हैं। खातून ने जो कंप्लेन दर्ज कराई है ना, उसके अंदर उन्होंने कहा कि उसका रवैया इतना प्रोफेशनल था कि मैंने उसकी बात पर जरा सा भी डाउट नहीं किया। अब वो शख्स यानी मोहम्मद जो अफान अहमद है, ये मुझे लेके मर्दों के वॉशरूम के पास चला जाता है। तो खातून कहती हैं कि आप यहां पर मेरी चेकिंग करेंगे? खातून थोड़ा सा एक डिस्कंफर्ट फील करती हैं। तो कहता है कि भाई मेरे पास कोई और जगह तो है नहीं, या तो फिर आपको दोबारा से सिक्योरिटी चेक से गुजरना पड़ेगा। अब आप मुझे अपने सामान की चेकिंग करा दीजिए और उसके बाद अपनी फ्लाइट की तरफ चली जाइए। ये उनका लगेज चेक करता है, इनका पर्स वगैरह चेक करता है और उसके बाद फिजिकल चेकिंग करता है। फिजिकल चेकिंग आपको पता है ना कि जब भी आप एयरपोर्ट पर गुजरते होंगे, मर्दों की लाइन अलग है, औरतों की लाइन अलग है, औरतों की चेकिंग अलग होती है, मर्दों की चेकिंग अलग होती है। अब ये मर्द जो है एक खातून की फिजिकल चेकिंग कर रहा है, यानी इनको हाथ लगा रहा है, इनके जो हसास जगह होती हैं उनको टच करने की कोशिश कर रहा है। बल्कि टच करने की कोशिश क्या कर रहा है, मुस्तकिल उनको टच कर रहा होता है, हर जगह से, आगे पीछे हर जगह से ये उनको एक इनएप्रोप्रिएट तरीके से इनको हाथ लगाता है, जिससे ये खातून जो है ना वो डिस्कंफर्ट फील करती हैं। ये उस पर एतराज करती हैं और कहती हैं कि आप क्या कर रहे हैं, ये आप किस तरह की चेकिंग कर रहे हैं? आपके पास एक लेडी एहलकार होनी चाहिए जो कि मेरी चेकिंग करे। अब जब ये मुसलसल एतराज करती हैं खातून, तो ये अफान क्या करता है, इनको थैंक यू करता है, स्माइल करता है, इनको हक करता है और उसके बाद यानी गले लगाता है और उसके बाद वहां से रवाना हो जाता है और कहता है कि अब आप फ्री टू गो है, अब अपनी फ्लाइट में जाके बैठ जाइए। अब ये खातून कहती हैं कि जब इसने मुझे हक किया, स्माइल की और थैंक यू किया, तब मुझे लगा कि मेरे साथ कुछ गलत काम हुआ है। उससे पहले तक मुझे एतराज जरूर हो रहा था, लेकिन क्योंकि उसका रवैया इतना प्रोफेशनल था, वो मुस्तकिल सिक्योरिटी के मामलात को लेकर मुझसे बात कर रहा था, तो मुझे लग रहा था कि शायद मेरे सामान में कोई ऐसी चीज है जो कि इनके सिक्योरिटी चेक में मसाइल पैदा कर रही है और इसी वजह से मुझे आगे जाने नहीं दिया जा रहा। लेकिन जब इसने मुझे स्माइल किया, हक किया और वहां से आसानी से चला गया, तब मुझे पता चला कि यार मेरे साथ कुछ गलत हुआ। ये फौरी तौर पर जाती हैं और जिस एयरलाइन से ट्रैवल कर रही होती हैं उनके स्टाफ को जाके बताती हैं कि उनके साथ इस तरह का मामला हुआ है, इनको हिरासा किया
گیا ہے اور ایک مرد نے ان کی فزیکل چیکنگ کی ہے، ان کے جسم کے حساس جگہوں پر اس نے نہ صرف ہاتھ لگائے بلکہ ایک غلط طریقے سے اس پر اٹیمپ کرنے کی کوشش کی ہے۔ خاتون یہ جن کو شکایت کرتی ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب یہاں پر کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے جس کو یہ اجازت ہو کہ وہ خاتون کو اس طرح سے فزیکل چیکنگ کر سکے۔ وہ فوری طور پر ان کی کمپلین درج کراتی ہیں خاتون، خیر اس کے بعد میں نے سنا ہے کہ روانہ ہو گئیں، لیکن اس کے فوری بعد عفان نامی اس شخص کو حراست میں لے لیا جاتا ہے، سی سی ٹی وی نکالی جاتی ہے اور سی سی ٹی وی کے اندر وہ تمام منظر ہوتا ہے جو کہ میں نے آپ کو لفظوں میں بیان کیا کہ ان کو سائڈ پر لے کے جاتا ہے، ان کے جسم کو ٹچ کرتا ہے، سامان امان چیک کرتا ہے اور اس کے بعد حق کر کے وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ یہ جناب واقعہ رونما ہوا ہے۔ اب اس شخص کو حراست میں لے لیا گیا ہے، 25 سال کا شخص ہے، اور یہ بات بالکل صحیح ہے کہ یہ ایئرپورٹ سیکیورٹی سٹاف کے اندر تھا، لیکن اس کے پاس یہ اجازت نہیں تھی کہ یہ کسی کو بھی، عورت تو چھوڑیے مرد کو بھی فزیکلی ٹچ کر سکے چیکنگ کے معاملے میں، یعنی چیکنگ کے لیے اس کو فزیکلی ٹچ کر سکے۔ اگر اس کے پاس صرف اتنا اختیار تھا کہ اگر اس کو کوئی چیز غلط لگتی ہے تو یہ باقاعدہ طور پر سیکیورٹی سٹاف کو آ کے بتائے گا اور وہ پھر اس پیسنجر سے جا کے بات کرے گا۔ یہ واقعہ جناب رونما ہوا ہے بنگلور میں، جو کہ بھارت کا شہر ہے، وہاں کے ایئرپورٹ پر یہ واقعہ ہوا ہے۔ یہ خاتون جن کا تعلق کوریا سے تھا، یہ نومبر میں بھارت آتی ہیں، گھومنے پھرنے کی غرض سے وزٹ کرنے کے لیے آتی ہیں اور یہ 4 روز پہلے اپنے ملک روانہ ہو رہی ہوتی ہیں۔ اب اس شخص کو جس کا نام محمد عفان احمد ہے، 25 سال کا ہے، اس کو حراست میں لے لیا گیا ہے اور حراست میں لینے کے بعد اس کو باقاعدہ طور پر جیل منتقل کر دیا گیا ہے۔ ایئرپورٹ جو ہے نا وہ ہائی سیکیورٹی ایریا ہوتا ہے، سب سے زیادہ وہاں پر سیکیورٹی ہے، غالباً سب سے زیادہ شہر میں اگر کہیں سیکیورٹی ہوتی ہے تو وہ ایئرپورٹ پر ہوتی ہے، بورڈنگ کے معاملات میں، دیگر معاملات میں، اس معاملات میں، اس معاملات میں، کیونکہ اس میں فارنرز بھی آ رہے ہوتے ہیں، وزٹرز بھی آ رہے ہوتے ہیں، لوکل لوگ بھی بہت ہوتے ہیں، سخت قسم کی چیکنگ کی جا رہی ہوتی ہے۔ لیکن اس طرح کا معاملہ ہونا اور ایک بزی ایئرپورٹ پر اس طرح کا معاملہ ہونا کئی سوالات کو جنم دیتا ہے۔ آپ بھی جب بھی ٹریول کریں بھائی، اگر آپ کے ساتھ اس طرح کا، کیونکہ ان خاتون نے بتایا کہ ان کے ساتھ اسکیم ہوا ہے، اسکیم کا مطلب، اسکیم تو بیسیکلی وہ چیز ہوتی ہے کہ جس میں پیسہ انوالو ہو، یہ تمام چیزیں ہوں، لیکن ان کے ساتھ بددیانتی ہوئی ہے، ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور یہ زیادتی کے زمرے میں آتا ہے کہ اس شخص نے ان کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی ہے، ایک چیز اپنے اختیارات سے تجاوز کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب اس پر مقدمہ درج ہوگا اور غالباً شاید اس کی سزا اس کو ہوگی۔ اب خاتون نے اس کی کمپلین درج کروا دی ہے، یہ ایک جو نجی ایئر لائن کے ذریعے ٹریول کر رہی تھی۔ آپ کے ساتھ جب بھی دیکھیں، اگر آپ سیکیورٹی چیک پوسٹ سے گزر رہے ہیں، سیکیورٹی جو معاملات ہوتے ہیں گیٹ پہ، تو وہاں سے اگر آپ گزر رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد سے آپ کی ایک دفعہ فزیکل چیکنگ ہوتی ہے، پاکستانی ایئرپورٹ پر تو یہی ایس او پی ہے۔ اس کے بعد جب آپ کی بورڈنگ ہو گئی تب آپ کو کوئی الگ سے کارنر پہ لے جا کے چیک نہیں کر سکتا۔ تو یہ تمام معاملات بھی ہوتے ہیں۔ اس پہ آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔